नारे हैदरी, नारे सलवार। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिस सक़लैन महबूब रब्बिल मशरक़ैन वल मग़रिबैन अल्लज़ी शर्रफ़ल क़ौसैन बिन नालैन शरीफ़ैन वसीलतुना फ़िद दारैन जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वस्सलातु वस्सलामु अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन अल्लज़ीना अज़हरल्लाहु अन्हुम रिस्सा व तहहरहुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिन al-आन इला क़ियाम यौमिद्दीन अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अमीरुल मुअमिनीन अली इब्न अबी तालिब अल-अक़्लु मा उबिदा बिहिर रहमान वक़्तुसिबा बिहिल एक दुरूद और पढ़ते मोहम्मद वाले हज़रत का मंज़िल माह मुअज़्ज़म की 5वीं तारीख में हम लोग दाखिल हो चुके हैं। खुदा वंद आलम का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें तौफ़ीक़ दी, मौका दिया कि हम लोग फिर से एक बार बारगाह जनाब क़ासिम में हाजिर हो सकें और उन्हें उनके अम्मे मोहतरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दरहक़ीक़त ये लुत्फ़ खुदाबंदी के अलावा कुछ और नहीं है, वरना इतनी बड़ी वबा में अगर हम सेहतमंद हैं तो ये इसका लुत्फ़ ख़ास ही है। क़यामत में ये जो आसार हैं जो कुरान ने बयान किए हैं रोज़े हश्र के, उसमें यह है कि बेटा बाप से दूर भागेगा, बाप बेटे से दूर भागेगा। ये वबा क़यामत का एक हल्का सा नमूना है। मगर अल्हम्दुलिल्लाह अज़ादारी हुसैन इब्न अली के सदक़े में अज़ादारा में सईद शुहदा वास्ता उन्हें शिफाए कामिल व आजिला और तमाम मोमिनीन को इस वबा से महफूज रखे। आप हज़रात की खिदमत में जिस उन्वान के तहत गुफ्तगू हो रही है वह है अक्ल। अक्ल क्या चीज़ है? फरमाया अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कि अल अक्लो मा उबिदा बिहिर रहमान वक्त तोसेबा बिहिल जिनान। अक्ल वो है कि जिसके ज़रिए अल्लाह की इबादत की जाए और जन्नत कमाई जाए, कस्ब की जाए, हासिल की जाए, मेहनत से हासिल की जाए। और अर्ज किया था एक मजलिस में कि मेहनत अगर अक्ल हो तो मेहनत कम हो जाती है, नतीजा ज़्यादा मिलता है अगर अक्ल हो। और अगर अक्ल न हो तो मेहनत ज़्यादा होती है,
नतीजा कम मिलता है। अगर अक्ल हो तो एफर्ट कम लगाना पड़ता है, जजा उसका बदला ज्यादा मिलता है। ये अक्ल ही की तो कार फरमाई थी कि एक ज़रबत सकलैन की इबादत पर भारी हो गई थी। सकलैन इबादत कर रही है और एक इंसान तलवार का एक वार कर रहा है। एक वार सकलैन की इबादत से अफजल किस सबब? अक्ल के सबब। अर्ज किया था विष्णु ने कि अगर अक्ल होगी तो मेहनत कम होगी, अक्ल होगी तो मेहनत कम होगी। ये तो वाकया बारहा पढ़ा जाता है आपके जहनों में है कि जब जंग हो रही है, अली मैदान के लिए निकले, रसूल इस्लाम ने फरमाया कि जो भी सबसे पहले अली की फतह का मुझे पैगाम सुनाएगा उसको जन्नत अता कर दी जाएगी। लोग अली के पीछे पीछे निकल लिए कि हम जाएं, हम देखकर पहले आएंगे। एक रसूल का सहाबी रसूल के बराबर में बैठा रहा। लोग गए, लोग दौड़कर आ रहे हैं, हाफते हुए कांपते हुए। बराबर में बैठे हुए ने कहा कि या रसूलुल्लाह, भाई की फतह मुबारक हो। रसूल इस्लाम ने कहा कि सलमान जन्नत तुम्हारी। लोग दौड़ते हुए आए, कहा या रसूलुल्लाह मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। रसूल इस्लाम ने कहा कि तुम्हारी मुबारकबाद कबूल, मगर जन्नत जिसे कमानी थी कमा चुका। कहा या रसूलुल्लाह हम तो अभी आ रहे हैं। भागे हुए गए, भागे हुए आए। रसूल इस्लाम ने फरमाया कि जन्नत भागने से नहीं कमाई जाती, अक्ल से कमाई जाती है। जन्नत कमाने के लिए अक्ल चाहिए। पूछा रसूल ने, सलमान सब जा रहे थे, तुम क्यों न गए? तो सलमान ने मुस्कुरा कर आवाज दी कि या रसूलुल्लाह, वो लोग गए जो ये समझते हैं कि जन्नत और शय है, आपका पहलू और शय है। जन्नत और शय है, आपका पहलू और शय है। या रसूलुल्लाह, मैं जन्नत के लिए आपको छोड़कर नहीं जा सकता, इसलिए कि हर वो मकाम जन्नत है जहाँ मासूम हो। मौजूद है, तारीफ लिखती है कि छठे इमाम एक ऐसे टूटे फूटी जगह थी कोई, वहाँ पर तशरीफ फरमा थे। वो सीधा कोई जगह आ जाए, जैसे कोई इमारत गिर जाती है, उसका खंडर पड़ा रहता है, ऐसी जगह पर मौला छठे इमाम तशरीफ फरमाते हैं। ज़ाहिरन अबू बसीर कहते हैं, इमाम ये जगह आपके शायान शान नहीं है, आप फर्जंदे रसूल, ताजदार इमामत, विलायत के तमाम तर काम के जिम्मेदार आप इस जगह पर बैठे हैं। इमाम मुस्कुराए। इमाम ने उसके चेहरे पर हाथ फेरा। क्या देखता है कि इमाम जन्नत में बैठे हैं। इमाम ने फिर हाथ फेरा, देखा खंडर में बैठे हैं। इमाम ने कहा कि ये ज़ाहिरी मकामात हमारे लिए फ़र्क नहीं करते, हम जहाँ भी रहेंगे वहाँ जन्नत है। जहाँ भी बैठे, ध्यान रखें, किसी भी मकान की अहमियत, किसी भी मकान की अहमियत मकीन की वजह से होती है। मकान की खुद की वैल्यू नहीं होती, मकीन की वजह से वैल्यू होती है। अली से पहले तो काबे में भी बुत रखे रहते थे, मकान था मगर वैल्यू नहीं थी। लोग सजदे भी बैतुल मुक़द्दस की तरफ करते थे। काबा कहते हैं बुलंद जगह को, ध्यान रखें, काबा होना और शय है, किबला होना और शय है। काबा यानी बुलंद, हर बुलंद चीज ऐसी नहीं होती कि उसकी तरफ रुख कर लिया जाए। ये मशहूर शेर किसी लखनऊ के शायर का है कि मैं यार बुलंदी हमें मालूम है यारो
ہم قد کی بلندی کو علی کہہ نہیں سکتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بلندی کا تعلق قد سے نہیں ہے، بلندی کا تعلق شخصیت سے ہے. عقل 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 کل بھی عقل کے سلسلے میں گفتگو کی تھی، آج مستقل آپ سنتے رہیے. عقل سب سے قیمتی چیز ہے. خود چھٹے امام علیہ السلام نے فرمایا کہ خداوند عالم نے عقل کو خلق کیا، کہا اقبل آگے آؤ، آگے کہا پیچھے جاؤ، ادبر پیچھے جاؤ، مڑ جاؤ، کہا اقبل آگے آؤ، آگے. اللہ نے کہا کہ تجھ سے بہتر میں نے کوئی مخلوق خلق نہیں کی. اپنے عرش کے داہنی سمت اس کو جگہ دی. پھر جہل کو خلق کیا، کہا کہ پیچھے جاؤ، پیچھے چلا گیا. کہا آگے آؤ، کہا نہیں آؤں گا. تو نے کہا تھا پیچھے جا تو چلا گیا، اب آگے کیسے آ جاؤ؟ اللہ نے کہا کہ تجھ سے بدترین مخلوق کوئی نہیں، اس لیے کہ تو اپنی بات پر اڑ رہا ہے، اطاعت میں نہیں ہے، اطاعت میں نہیں ہے، اطاعت میں نہیں ہے، اطاعت میں نہیں ہے. اب آپ سمجھے اسلام عقل کا مذہب ہے، اور عقل ہی سے سمجھ میں آتا ہے کہ انسان کس مرحلے تک اس بات کو سمجھ رہا ہے. کسی بھی معاملات کے لیے اسلام میں عقل کو شرط رکھا گیا ہے. اسی لیے شاید رسول اسلام نے چاہتے تو علی کی ولایت کا اعلان خانہ کعبہ پر بھی کر سکتے تھے، مگر غدیر خم کے میدان میں ایک منبر بنایا اور کہا جو پیچھے رہ گئے ہیں آگے آ جائے، جو آگے چلے گئے ہیں وہ پیچھے آ جائے. جب لوگ پیچھے والے آگے آ گئے، آگے والے پیچھے آ گئے، تو رسول نے کہا کہ یہ عاقل ہے. علی کی ولایت عاقلوں کے لیے ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. کم عقلوں کے لیے نہیں ہے. کم عقلوں کے لیے ولایت علی نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے کہ کم عقل تو اڑ جائے گا، اڑ جائے گا. یہ تاریخیں ہیں اس کی. اللہ نے آدم کو بنایا، حکم دیا سجدہ کرو، حکم دیا سجدہ کرو، ملائکہ سجدے میں گر گئے. شیطان کیا کہا؟ نہیں کروں گا. نہیں کروں گا. ملائکہ نے سجدہ کیا، اللہ نے کہا مجھے کرتے تھے اب آدم کو کرو. ملائکہ نے فوراً سجدہ کر لیا. شیطان نے کہا تجھے کروں گا، آدم کو نہیں کروں گا. کیا کہا اللہ نے؟ کہ تو جاہل ہو گیا، کافر ہو گیا، مردود ہو گیا. سمجھ میں آیا کہ جہاں پر جہل آ جائے وہاں پر کفر بھی آ جاتا ہے، تردد بھی آ جاتا ہے. جہل سب سے بڑی مصیبت. شیطان نے کہا سجدہ نہیں کروں گا. آپ سوچئے کس چیز نے شیطان کو روکا تھا سجدہ کرنے سے؟ کس چیز نے روکا تھا؟ پڑھا لکھا تو تھا، وہ درس دیتا تھا توحید کے. وہ کہتے ہیں استاد ملائکہ تھا، مگر درس دیتا تھا، وہ بیان کرتا تھا توحید کے بارے میں. عبادتیں اتنی کہ سب جانتے ہیں یا نہیں اس کے بارے میں، مگر کس چیز نے اس کو مردود کر دیا؟ ساری عبادتیں برباد. عقل نہیں تھی. عقل کہتی ہے کہ عبادت نہیں چاہیے اللہ کو اطاعت چاہیے. اگر اللہ کو عبادت چاہیے ہوتی تو سجدہ آدم کو نہ کراتا. آدم کو سجدہ کرانا یہ بتا رہا ہے کہ اللہ کو عبادت نہیں چاہیے، اطاعت چاہیے. ہم لوگ اکثر سوال کر دیتے ہیں کہ ایسا کیوں ہے، صبح کی 2 رکعت کیوں ہے، مغرب کی 3 رکعت کیوں ہے، یہ بیٹھ کر کیوں ہے، یہ کھڑے ہو کر کیوں ہے، یہ رکوع ایسے کیوں ہے، یہ سجدہ ایسے کیوں ہے، ایسا کیوں نہیں ہے. جب
ساری نمازیں ہیں تو ساری 4 رکعت ہوتی، ساری 2 رکعت ہوتی. کوئی جہری ہے، کسی کو بلند آواز میں قرات کرنی ہے، کسی میں خاموشی سے پڑھنا ہے. ایسا کیوں ہے؟ اللہ کی عبادت ہے. یہ 2 رکعت کیوں ہے؟ 4 رکعت کر دی جائے. کوئی کام نہیں ہوتا صبح کو، زیادہ پڑھ ڈالیں. دوپہر میں کام ہوتا ہے، آفس میں بھی کام کریں، 2 رکعت ہو جائے. یہ نمازوں میں جو اللہ نے فرق رکھا ہے، یہ رکھا ہی اس لیے ہے کہ اللہ آپ سے عبادت نہیں چاہتا، اطاعت چاہتا ہے. اطاعت. جو کہا جائے کرو، جو کہا جائے کرو بغیر کسی چون چرا کے، اس لیے کہ اطاعت عقل ہے. اگر عقل ہوگی تبھی تو آپ کی نماز قبول ہوگی. پڑھتے رہیے. اطاعت محض چاہیے. واقعات آپ کی سامنے بہت ہے. اہل بیت، میں نے بار بار کہا کہ مولا کائنات نے، کل بھی میں نے یہ حدیث عرض کی تھی، مولا کائنات نے فرمایا تھا کہ ہم خدا کی اس تقسیم پر راضی ہیں کہ ہمیں اور ہمارے چاہنے والوں کو عقل دی اور ہمارے غیر کو مال دیا. عقل ہے. ہارون مکی کا واقعہ آپ کے ذہن میں ہے. آیا ایک چاہنے والا، آپ بہت چاہنے والے ہیں آپ کے، آپ کہیے تو آپ کی جان نثار کر دیں گے. آپ کھڑے کیوں نہیں ہوتے؟ آپ جنگ کیوں نہیں کرتے؟ امام نے کوئی جواب نہیں دیا. امام نے کہا کہ جاؤ، وہ تندور جل رہا ہے، کود جاؤ. جاؤ، تندور رکھا ہے، کود جاؤ. ہاں مولا، آپ کا چاہنے والا ہوں، دشمن نہیں ہوں. تندور میں کیسے کود جاؤ؟ چاہنے والا ہوں، آپ کا دشمن نہیں ہوں. امام نے کچھ نہیں کہا. ہارون مکی آ رہے تھے، سلام کیا، ابھی نالین اتار رہے تھے. امام نے کہا کہ ہارون تندور میں کود جاؤ. ہارون نے جوتیاں اتاری، جا کر تندور میں کود گئے. امام نے تندور کا ڈھکن لگا دیا اور بیٹھ کر اس چاہنے والے سے بات کرنے لگی. اب بات تو کر رہے ہیں امام، مگر یہ چاہنے والا جو ہے یہ پہلو بدل رہا ہے، یہ بے چین ہے، یہ پریشان ہے. ہم نے کہا کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ ہاں مولا، اس کو تو دیکھ لیجیے، اس کا طواف ہو گیا ہوگا. امام مسکرائے، کہا آؤ دکھاتے ہیں. اور جو تنور کا ڈھکن ہٹایا تو کیا دیکھتا ہے چاہنے والا کہ ہارون مکی بیٹھے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں. ہارون مکی بیٹھے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں. واقعہ پڑھنا آپ کی خدمت میں مقصد نہیں تھا. اسی واقعات سے 2 نتیجے آپ کی خدمت میں دینا تھے. پہلا تو یہ کہ جب کوئی حکم آ جائے اس میں چون چرا کی گنجائش نہیں ہوتی. جہاں آپ کے ذہن میں آ گیا ایسا کیوں، وہیں سمجھ لیجئے کہ آپ اطاعت کے مرحلے سے خارج ہو جائیں. آپ بھلے ہی کتنا بھی چاہنے والا ہونے کا دعویٰ کرتے رہیے، کتنا بھی محبت کا دم بھرتے رہیے، اگر اطاعت کے میدان میں فیل ہے تو آپ لاکھ کہتے رہیے عجل علی ظہورک، عجل علی ظہورک. یہ چاہنے والا کیا کہہ رہا ہے؟ آپ آتے کیوں نہیں؟ آپ جنگ کیوں نہیں کرتے؟ ہم ساتھ ہیں. ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ جیسے چھٹے امام نے اس مرد فارسی جو آیا تھا چاہنے والا، اس کے اس دعوے کا کوئی ویلیو نہیں دی، کوئی اہمیت نہیں دی، ایسے ہی ہمارے زمانے کا امام ہمارے عجل علی ظہورک کا کوئی ویلیو نہیں دی، کیونکہ جانتے ہیں کہ اطاعت کے مرحلے میں ہم پیچھے ہیں. دوسرا مرحلہ، ہارون مکی نے یہ نہیں کہا، بہانے بنائے جا سکتے ہیں، مولا جان بچانا واجب ہے. اللہ نے حکم نہیں دیا کہ ہم اپنی جان ایسے خطرے میں ڈالیں. مگر نہیں، جیسے امام نے کہا ہارون مکی جا کر اس تندور میں کود گئے. بیٹھے ہوئے کیا کر رہے تھے؟ کیا کر رہے تھے؟ کیا کر رہے تھے؟ قرآن پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھ رہے تھے. اگر آپ کو اپنے دل میں ولایت محمد و آل محمد کو چیک کرنا ہے تو یہ دیکھیے کہ آپ کے دل میں قرآن سے کتنی محبت ہے.
शियाने हैदर कर्रार से कभी दूर नहीं होता, इसलिए कि रसूल ने फरमाया था मैं दो चीजें छोड़ रहा हूं, कयामत तक जुदा नहीं होगी, कयामत तक जुदा नहीं होगी। अगर आपसे जुदा हो गई है तो आप समझ लीजिए कि रसूल ने जो दो चीजें दी थी आपने एक ही पकड़ी है, और ये दो चीजें वो हैं कि अगर एक ना रहे तो दूसरी भी नहीं रहती, अगर एक ना रहे तो दूसरी भी की भी वैल्यू नहीं, अगर एक नहीं है तो। पेयर है, पेयर जब तक दोनों हैं तभी तक एक पैकेज है, लव सही पैकेज। रसूल इस्लाम ने एक पैकेज दिया था पूरा, और पैकेज का मरहला यह है कि अगर पैकेज से एक पार्ट भी अलग हो जाए फिर वो किसी काम का नहीं रहता। अहले बैत के चाहने वाले पूरा पैकेज होते हैं। हारून मक्की पूरा पैकेज थे, इताअत का भी तिलावत का भी। इताअत कैसी, कूद जाओ, तो अब ये नहीं कि नहीं कूदेंगे। अच्छा, इमाम से इताअत की तारीफ जब की, दुरूद पढ़े मोहम्मद इताअत की जब तारीफ की, पूछा मौला इताअत किसे कहते हैं? कहा कि इताअत ये है कि अगर हम कहें कि ये सेब है, इसका आधा हिस्सा खा लो, ये तुम्हारे लिए हलाल है, तुम खा लो, और हम कहें जैसे ही तुम दूसरे आधे हिस्से को खाना चाहो, हम कहेंगे ये तुम्हारे लिए हराम है, तो तुम्हारे जहन में ये सवाल पैदा ना हो कि ऐसा क्यों। वही शय है, मगर अगर कहा जाए ये खा लो, ये जायज है, ये कह दिया जाए कि ये हिस्सा इसी का है, ये तुम्हारे लिए जायज नहीं है, तो तुम्हारे दिल में सवाल पैदा ना हो, शक पैदा ना हो, शुभा पैदा ना हो, तुम्हारे दिल पर मलाल ना गुजरे। अल्लाह हमें अक्ल के लिए, मैंने कल भी अर्ज किया था कि अक्ल एक पैगंबर है, किसी नबी की, किसी रसूल की, किसी इमाम की, किसी किताब की हमें जरूरत नहीं है। हिदायत के रास्ते पर चलने के लिए अक्ल काफी है, सही रास्ते पर चलने के लिए अक्ल काफी है। अल्लाह का एहसान है कि उसने फिर भी पैगंबरों को, आइम्मा को, किताबों को भेजा, शरीयतों को भेजा, वरना खुदावंद आलम ने तमाम खैर और तमाम शर उनकी निशानदेही की, और अक्ल की शक्ल में हमारे साथ प्री इंस्टॉल्ड प्रोग्राम भेजा। प्री इंस्टॉल्ड है, अल्लाह की तरफ से आते हैं, पूरी प्रोग्रामिंग इंस्टॉल है हमारे जहन में। पूरी प्रोग्रामिंग हमारे जहन में इंस्टॉल है। तो फिर परवरदिगार अंबिया को, आइम्मा को, किताबों को भेजने की ज़रूरत क्या थी? तो शायद हमारे लिए आज के टाइम में इस मरहले को समझना बहुत आसान है कि जब हम कोई कंप्यूटर लेते हैं, कोई डिवाइस लेते हैं, तो उसमें प्री इंस्टॉल्ड कुछ चीज़ें आती हैं, मगर बारहा बारहा कंपनियां अपडेट भेजती रहती हैं, अपडेट भेजती रहती है। ये अपडेट अगर आप ना करें तो क्या होगा? अगर आप अपडेट ना करें तो क्या होगा? फंक्शन करना बंद कर देगी या स्लो हो जाएगी मशीनरी, वो डिवाइस स्लो हो जाएगी, फंक्शन करना बंद कर देगी। इसीलिए प्री इंस्टॉल्ड प्रोग्राम के बावजूद कंपनियां अपडेट भेजती रहती है जमाने के हिसाब से। विंडोज में देख लीजिए, विंडोज 10 तक आ गए, जनरेशन 10 तक आ गई। क्या हो रहा है? कहा कि टाइम बदल रहा है, अपडेट आ रहे हैं। अक्ल के बाद किसी की जरूरत नहीं थी, ये अंबिया और आइम्मा और किताबें सिर्फ अपडेट है। अगर अपनी अक्लों को इनके पहलू में नहीं रखेंगे, अपडेट नहीं होगा। ये जो हमारे समाज में, माशरे में
ہمارے گھروں میں ہم اس بات پر مصر رہتے ہیں ہمارے تو یہی ہوتا آیا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیوائس ابھی پرانے سسٹم پہ کام کر رہی ہے. جب تک اپڈیٹ نہیں ہوگی ڈیوائس تب تک فنکشن اس زمانے کے حساب سے نہیں کرے گی. چاہتے ہم لوگ کہیں کہ بھائی ہمارے تو ایسی عزتداری ہوتی تھی ہمیشہ ایسے ہی کریں گے ہم تو کیا ہوگا؟ نہ پروگرام رہے گا نہ ڈیوائس رہے گی. آپ نکل جائیے جلوس لے کر. ہر سال نکالیے اس سال. ہاں نہیں اس سال نہیں نکالیں گے. کیوں؟ اپڈیٹ آ گیا ہے. یہ مراجعین کی گائیڈ لائن کچھ اور نہیں ہوتی، اپڈیٹ ہوتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے سسٹم کو فنکشن کرنے کے لیے بہتر عقل اللہ نے اسی لیے دی، ائمہ اسی لیے دی، کتابیں اسی لیے دی تاکہ انسان اپڈیٹ ہو، عقل کے پیرو ہے. عقل آپ کو کبھی گمراہ نہیں کر سکتی. بارہا عرض کر دوں، انبیاء ائمہ، یہ تو ایک ظاہری مثال میں ایک اور مثال دے رہا ہوں اس کے لیے. آپ نے دیکھا ہے آگ جلی ہوئی ہے، آگ جلاتے ہیں کچھ وقت بعد اس پر راکھ جم جاتی ہے، ہو جاتا ہے نہیں، خاکستر جسے کہا جاتا ہے، وہ اس کے اوپر آ جاتا ہے. تو اس میں کیا کرتے ہیں؟ پھر پھونک مارتے ہیں. جیسے ہی پھونک مارتے ہیں وہ شعلہ پھر سے. عقل وہی آگ ہے جو اللہ نے ہدایت کے لیے لگائی ہے انسان کے ذہن میں. زمانے کے ساتھ ساتھ اس پر خاک جمنے لگتی ہے تو خداوند عالم انبیاء کو بھیجتا ہے تاکہ وہ پھونک مارے. سبحان اللہ. اور پھر سے کیا اچھی مثال ہے. واہ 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 واہ. روشن ہو جائے. کتابیں آتی ہیں، ائمہ آتے ہیں. جب بھی عقل پر کسی اور شے کا پردہ آ جائے گا تب کوئی نہ کوئی معصوم ہدایت گر ہوگا کہ جو پھونک مارے گا دم عیسیٰ رکھتا ہوگا اور یہ ذہن عقل پھر سے روشن ہو جائے گا. یہی ہوا رسول کے بعد. عقل انسانی پر وہ خاک جم گئی. اور خاک جم گئی تھی تو لوگوں نے سمجھا کہ آگ شاید بجھ گئی. اور ایک شخص نے شام کے منبر پر بیٹھ کر کہا کہ کوئی وحی نہیں آئی، کوئی نبی نہیں آیا، کوئی کتاب نہیں آئی، یہ سب بنی ہاشم کا ڈھونگ تھا. تو پھر وہ اٹھا کہ جس کی ذمہ داری تھی کہ پھونک مارے اور اس خاک کو اٹھائے. حسین 5 محرم قیامت کی تاریخیں شروع ہوئی. اب تک اصحاب حسینی کا پرسہ دے رہے تھے، اب اہل بیت کا پرسہ دے رہے. آج کی تاریخ کس سے منسوب ہے؟ 5 محرم میں ہمارے جناب زینب کو ان کے بچوں کا پرسہ دیا. کون زینب جس کا نام سنو تو دل دھڑکانے لگتا ہے، کانپنے لگتا ہے. کون زینب کہ جس کا نام ہی ام البصائر تھا. تاریخ لکھتی ہے کہ ہر بچہ جب دنیا میں آتا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی نام رکھا جاتا ہے. تو سب کے تاریخ لکھتی ہے کہ زینب کبریٰ جب دنیا میں آئی تو رو رہی تھی، خاموش نہیں ہو رہی تھی. رسول اسلام نے کہا اسکتی یا ام الرضایا، اے پریشانیوں کے مرکز زینب خاموش ہو جاؤ. مگر گریا نہیں رک رہا ہے. امیر المومنین خاموش کرتے ہیں، جناب فاطمہ زہرا خاموش کرتی ہیں، امام حسن خاموش کرتے ہیں، یہاں تک کہ حسین ابن علی پوچھتے ہیں اماں کیا ہوا؟ بیٹا
बहन गिरिया कर रही है, किसी तरह खामोश नहीं हो रही है। हुसैन कहते हैं अम्मा मेरी बहन को मुझे ज़ैनब कुबरा को अपने आगोश में लेते हैं, कहते हैं उसको दी या उम्मुल मसाया, है उम्मुल मसाया ज़ैनब खामोश हो जा। अरे तेरा गरीब भाई कह रहे हैं ज़ैनब खामोश हो जा। तारीख कहती है ज़ैनब का गिरिया खामोश हुआ। अली ने कहा कि ये अपने बाप की ज़ीनत है। अल्लाह अकबर। किसी बीबी पर इतने मसायब नहीं गुजरे तारीख में जितने ज़ैनब पर गुजरे हैं, जितने ज़ैनब पर गुजरे हैं। आप सोचें कि 3 साल की बच्ची, 4 साल की बच्ची माँ मर जाए। आप सबकी माओ को सलामत रखे, जिनकी माएँ दुनिया से जा चुकी उनकी मग़फ़िरत फरमाए, बुलंद दर्जात अता फरमाए। आप सोचें कि अगर घर में माँ का इंतकाल हो जाए तो जो घर में बड़ी बेटी होती है वो सबके लिए माँ हो जाती है। आपको जनाब फातिमा ज़हरा के जनाजे पर इमाम हसन का गिरिया मिलेगा, इमाम हुसैन का गिरिया मिलेगा, ज़ैनब का गिरिया नहीं मिलेगा। अरे जब सब रुखसत करने आ रहे थे, सब गिरिया कर रहे थे, ज़ैनब क्यों खामोश थी? अरे ज़ैनब खामोश नहीं थी, ज़ैनब उम्मे कुलसूम के लिए माँ का किरदार निभा रही थी। अरे छोटी बहन को संभाले हुए ज़ैनब। अरे तारीख लिखती है कि अब जितने काम फातिमा ज़हरा करती थी आज इससे ज़ैनब ने संभाल लिए। अली के लिए मुसल्ला बिछाना है, हसनैन का इंतजाम करना है, हुसैन के लिए पानी रखना है, उनका ख्याल रखना है। अल्लाह अल्लाह 3-4 साल का सिन ज़ैनब कुबरा का। मैं कहूँगा बीबी अरे आपकी जिम्मेदारियों को मेरा सलाम। अरे आज उम्मे कुलसूम को संभाल रही है, कल सकीना को तारीख लिखती है कि हसन के लिए माँ की तरह, हुसैन के लिए माँ की तरह ज़ैनब हर कदम पर साथ देती हुई चली आ रही है, यहाँ तक कि वो मकाम आया। चंद जुमले हैं मजलिस में, यहाँ तक कि वो मकाम आया कि ज़ैनब करबला आ गई। करबला आई ज़ैनब, इमाम हुसैन खेमों का तलाया कर रहे हैं। करबला में आपको कदम कदम पर ज़ैनब दिखाई देगी, कदम कदम पर, चाहे हबीब को बुलाने का मरहला हो। ज़ैनब माँ की किसी और औरत का किरदार ऐसा नहीं दिखाई देगा आपको। क्या कहा था भैया आपके दुश्मन आ रहे हैं, आपको कोई चाहने वाला नहीं है, कोई आपका आने वाला नहीं है। तारीख लिखती है कि हबीब इब्न बदाइल को जुमला ज़ैनब ने लिखवाया था कि ऐ हबीब हम अकेले नहीं आए, ज़ैनब भी साथ आई। जो भी हुसैन की नुसरत को आ रहा है ज़ैनब उसे सलाम भेज रही है। तारीख लिखती है कि यहाँ तक कि शब आशूर आई, हुसैन इब्न अली खेमों का तलाया कर रहे हैं। एक मरतबा खेमे में पहुँचते हैं, देखते क्या है कि एक माँ जिसे ज़ैनब कुबरा कहते हैं अपने दोनों बच्चों की जुल्फ़े संवार रही है, कह रही है ओलो मोहम्मद ऐ मेरे लाल कल देखो सब अपनी अपनी जानें कुर्बान करेंगे, ऐ मेरे लाल मगर देखो ध्यान रखना, अरे कल तुम्हें नाना और दादा की शुजाअत दिखानी है, ऐ मेरे लाल अरे कल इस बात का ध्यान रखना ऐसा न हो अली अकबर शहीद हो जाए और तुम सलामत रहो, ऐ मेरे ओलो मोहम्मद अरे माँ को शर्मिंदा न करना। तारीख लिखती है ज़ैनब ने बेटों को भेज दिया, हुसैन इब्न अली बैठे हुए हैं, ज़ैनब से वसीयतें कर रहे हैं, ज़ैनब भाई को देख रही है, भाई बहन को देख रहे हैं। तारीख लिखती है कि दोनों एक दूसरे को देखकर गिरिया कर रहे हैं, यहाँ तक कि असहाब पहरा देने लगे। असहाब जब पहरा दे रहे थे तो एक सहाबी ने सुना कि ज़ैनब कह रही है भैया क्या आपको अपने सहाबा पर भरोसा भी है, क्या आपको अपने सहाबा पर भरोसा है, क्या आपने इनको आजमा लिया? जैसे ये जुमला सुना सहाबा में हलचल मच गई, तलवारें लेकर चले आए, शहजादी अरे अगर हमारी वफा पर भरोसा नहीं आप हुक्म दीजिए अपनी तलवार से अपना गला काट दे। ज़ैनब ने कहा ऐ बावफा सलाम, ज़ैनब का तुम पर सलाम हो मेरे भाई की हिफाजत के लिए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमा। परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद को वास्ता जितने भी शान रिश्तेदार मजलिस में मौजूद हैं, सुन रहे हैं या किन्हीं वजूहात की बिना पर इन मजालिस में शिरकत नहीं कर पाए, परवरदिगार इन सब की हिफाजत फरमा, हर बला और वबा से महफूज रख। परवरदिगार जितने भी लोग फाइनेंशियल हालात ख़राब है, करीम रब ख़जाने कुदरत से उनकी माशी मुश्किलात को आसान असबाब वसाइल रिज़्क़ मुहैया फरमा। परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता करीम रब हमारे अशकों को हदिया तस्लियत के तौर पर शहजादे की बारगाह में इमाम असग़र में ताजील